तू अड़ा हुसैन दुनिया तो चला गया जाए अज हुसैन का सर कलम कर दिता गया जाए अज हुसैन शहीद कर दिता गया जाए उस हुसैन शहीद कर दिता है जिस हुसैन दे लबा नू चुम दे दो जिस हुसैन की पेशानी नू चुम दे दो जिस हुसैन नल प्यार कर दे दो जिस हुसैन नल मुहब्बत कर दे दो अलगरज मुसलमानों आखर इन्हां नू कैदी बना दिता गया ए मस्तूरात जेड़ियां मैदाने करबला विच आका हुसैन दे नाल आईयां ने इन्हां सैयद जादियां नू इन्हां नू कैदी बना दिता ते जदों शहदा दे विचों लै के गए ना ते सैयदा ज़ैनब रो पईआ अपने वीर दे करीब आईआ ते सैयदा ज़ैनब रो पईआ मुसलमानों ईमानदारी नाल दसो उस सकीना ते की बीती होवेगी ओ जिहदा वीर अज मैदाने करबला विच शहीद हो गया है अल्लाह उपर मियां साहब फरमांदे ने दोष न देवी ओ मेरे सिर दे वीरा दोष न देवी मेरे सिर दे वीरा अज भैन तेरी मजबूरे कितों मैं तेरा कफन ले आवां इत्थों शहर मदीना दूर है ज़ैनब अपने वीर आंदियां ने अक हुसैन नू पईआंदियां ने वीरा तू मदीना शहर भी बड़ी दूर है कित्थों ले आवां अज तेरा कफन में अज मैं तो शहर मदीना दूर है कड़ी रामतुल्ला लै फरमांदे ने शेखायो ते ए मखण पकाना इते डांडा औखा कमे पर बचड़े दे के दीन बचाना इत सखे हुसैन दा कमे ए बचड़े दे के दीन बचाना इत सखे हुसैन दा कमे कौन है मैं वाली दो गुलामों रब ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया है फरमाया वला तकूनो लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात अल्लाह फरमा रिया है जेड़े मेरी राह विच मारे जान कतल कीते जान उन्हां नू मुड़दा ना आखिया जे बल अहया बल्कि ओ जिंदा ने वला तकूनो लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहया अल्लाह फरमा रिया बल्कि ओ जिंदा ने वला किल्ला तशोरोन अल्लाह फरमांदा तुसी शौर नहीं रखदे उहनां दी जिंदगी नूं पढ़न दा उहनां दी जिंदगी नूं समझण दा शौर नहीं रखदे कौन है दवाली दे गुलाम मैदाने करबला इधर सैयद हुसैन दा सर ने दे देवे आका हुसैन दा सर ने दे उते वे तड़ सैयद हुसैन दा जमीन उते वे ओ यजीदी दुनिया दे जालम बयान दे रे असा हुसैन दे करीब अपना कन कीता है जो असा कन करीब कीता है हुसैन दे लब पे खिलदे ने उन्हां लबां चों आवाज आ रही है हुसैन कुरान पे पढ़दे ने वाह हुसैन तूने
ایسا قرآن پڑھا جیسا قرآن اج تک کسی قاری نے نہیں پڑھا۔ اگر حسین جدو قرآن پہ پڑھ دے اوے لوکو جدو حسین دا سر میدے تھی آ جاندا ہے پھر اس قرآن دی آیت سمجھ آ جاندی ہے۔ اے قرآن دی آیت دی سمجھ آ جاندی ہے۔ اللہ فرماندا بل احیا بلکہ زندہ نے کون ہے والی دیو غلاموں ادھر دس محرم بھی گزر جاندی ہے دس محرم آقا حسین بھی شہید ہو جاندے نے جدو آقا حسین شہید ہو جاندے نے خیمیاں وچ رون دی آواز آ جاندی ہے سکینہ کدے خیمے دے سجے جاندی ہے اوے کدے خیمے دے کبے جاندی ہے سیدہ زینب سکینہ نو سینے لا کے فرمان دیا نے سکینہ نہ رو لوگو اس سکینہ نو پوچھ کے ویکھو جس سکینہ دا باپ کربلا وچ شہید ہو گیا ہے۔ میاں صاحب کھڑی دا تاجدار فرمان دے نے انشاءاللہ رات محرم والی حسین بریاتی تھی وے رات مکے نہ دن چڑے تے میرا بابا جدا نہ تھی وے سیدہ زینب روندیاں نے کدھرے حضرت سکینہ روندیاں نے کدھرے زین العابدین اپنی بہن نو سینے لا کے صبر دیندے نے صبر دیندیاں دیندیاں سیدہ سکینہ فرماندیاں نے وے ویرا میرا ویر اکبر گیا واپس نہیں آیا میرے ویر یوں نو محمد گئے نے واپس نہیں آئے میرا چاچا عباس گیا واپس نہیں آیا میرے امیر علی اصغر گیا واپس نہیں آیا میرا بابا حسین گیا میدان کربلا وچ میرا بابا بھی واپس نہیں آیا حضرت سلطان العارفین فرماتے نے جے کر دین علم نیچے ہو تو سر دے تے کیوں چڑھے دے اونچے کر دین علم وچ ہوندا ہے تو سر دے تے کیوں چڑھے دے 18,000 جو عالم آیا اگے حسین تے مرے جے کچھ ملاحظہ سرور دا کر دے تاں تمو خیمے کیوں سڑے دے جے کر من دے بیت رسول پھر پانی کیوں بند کر دے پر صادق دین انہاں دا باہو جو سر قربان کر دے مسلمانو جدو حسین دی بیٹی اے میدان کربلا وچ اپنے بابے حسین دی خبر سن دی ہے سیدہ سکینہ اپنی پپو زینب دے سینے لگ جاندیاں نے سیدہ زینب کدے کسے خامے وچ جا کے کدے کسے خیمے وچ جا کے صبر دے دلا سے بیاں دیندیاں نے کدے کسے خیمے وچ اوئے زین العابدین کدے سیدہ شہربانو نو صبر دے دلا سے پیا دیندا اے کدے جا کے پپو زینب نو صبر دے دلا سے پیا دیندا اے
कदे किसे बीबी नू सबर दा दिलासा ब्या देना है, कदे किसे नू सबर दा दिलासा ब्या देना है। ओए लोको जिस भैन नू पता होवे, जिस मां नू पता होवे मेरे पुत्र ने जाना वापस नहीं आना, जिस भैन नू पता होवे मेरे वीरां जाना वापस नहीं आना। पुछो उन्हां भैणां ते की गुजरदी होवेगी, उन्हां मावां ते की गुजरदी होवेगी, और उस भैन सैयदा ज़ैनब ते की गुजरदी होवेगी, और जिहदा वीर हुसैन करबला विच आ जांदा है, हुसैन शहीद हो जांदा है। इधर दसरा दस मुहर्रम दी रात, शहदा दी रात, शहादत वाली रात, जिन्हों दस मुहर्रम दी रात आने दस मुहर्रम दी रात भी आ जाती है। सैयदा ज़ैनब किधरे, अपने वीर अब्बास नूं आवाज़ां पईआं देंदियां ने, किधरे आउणो मुहम्मद दा नां लैके आवाज़ां पईआं देंदियां ने, वाह हुसैन तेरे इश्क तो सदके जावा, हुसैन तेरे सबर तो सदके जावा, हुसैन तेरे इश्क तो सदके जावा, हुसैन तेरी मोहब्बत तो सदके जावा, हुसैन तेरी फिक्र तो सदके जावा। ओए लोको दस मुहर्रम दी रात ही आ जाती है। सैयदा ज़ैनब फरमांदियां ने, कौन सैयदा ज़ैनब? ओ ज़ैनब जड़ी सानिए ज़हरा है, ओ ज़हरा जिदे पड़दे दा ख्याल रब दे फरिश्ते करदे ने। सैयदा ज़ैनब फरमांदी ने, खैमे वाले हो, खैमे आया तर अल्लाह दा शुक्र अदा करो, शुक्राने दे नफल अदा करो, अल्लाह ने साड़िया शहादतां कबूल कर लिया ने, अल्लाह ने साड़िया शहादतां कबूल कर लिया ने, ते सारे शुक्राने दे नफल अदा कर रहे ने। अद्धी रात दा वेला हो जांदा है, सैयदा सकीना फरमांदियां ने, मैनू अपना बाप नजर नहीं आउंदा। ओ सकीना जिहड़ी अपने बाप दे सीने ते सिर रख के सौंदी है, मुसलमाना जरा गौर करना, ओ सकीना नूं जदों बाप नजर ना आवेगा होवेगा। सैयदा सकीना खैमे विचों आवाजा दे दे के आंदियां ने, अब्बा आ जाओ, ए मेरा बाबा हुसैन आ जाओ। इधर सैयदा सकीना नूं बाप नजर नहीं आ रहा, अचानक सैयदा सकीना फरमांदियां ने, मैनूं पुप्पो ज़ैनब नजर नहीं आई, मैं पुप्पो ज़ैनब नूं वेंदियां वेंदियां मैं वेखिया पुप्पो ज़ैनब खैमे चों बाहर पईआं जांदियां ने। जदों मैं वेखिया पुप्पो ज़ैनब खैमे चो बार पिया जांदियां ने, सैयदा सकीना फरमांदियां ने, मैं भी अपनी पुप्पो दे मगर मगर चली गई, ते मेरी पुप्पो ज़ैनब जाके हुसैन दे कोल बह गईआं ने, ओए हुसैन दे धड़ दे कोल बह गईआं ने। सकीना भी करीब आ जांदियां ने, पुप्पो ज़ैनब पुछदियां ने, सकीना तू किधर आई है? पुप्पो अज मैनूं मेरा बाप नजर नहीं पिया आउंदा, मैं अज अपने बाप नूं तलाश करन वास्ते तुहाडे मगर आ गई हूं। पुप्पो तुसीं जाणदियां मैं सकीना अपने बाप दे सीने ते सर रख के सौंदी ना, अज मैनूं मेरा बाप नजर नहीं आ रहा। सैयदा सकीना भी रोण लग पईआं ने, सैयदा ज़ैनब भी रोण लग पईआं ने। ओए लोको इधर दस, मुहर्रम दी रात भी गुजर जांदी है, ग्यारह मुहर्रम दा दिन चढ़ जांदा है, दुनिया दे ज़ालम इन्हां नूं कैदी बना रहे ने। जदों इन्हां नूं कैदी बना लिया, सैयद ज़ैनुल लाबदीन ने पैरां विच पैड़ियां पा दित्तियां, गल विच तौक पा दित्ता, जदों पैड़ियां पा दित्तियां ने, सैयद ज़ैनुल लाबदीन नूं सैयदा ज़ैनब फरमांदियां ने, इस दुनिया दे ज़ालम हौली नूं आखो, बेशक तुसीं सानूं कैदी बना के लै जाओ, लेकिन जांदियां मैनू मेरे वीर हुसैन दे कोलों लैके जाया जे, जांदी वारी अपने हुसैन नूं वेखां, जांदी वारी
علی اکبر دے کولوں لے کے جایا جے اوس علی اکبر دی زیارت کرا اج علی اکبر نو ویندی نا مینوں اپنے نانے دی تصویر نظر آ جاندی دی جاندی واری مینوں میرے بیویر عباس دے کولوں لے کے جاؤ ادھر دنیا دے ظالم او لوکو واہ حسین حسین اج تیرے بچے بھی شہید ہو گئے نے آقا حسین دے پتر بھی شہید کر دیتے گئے نے سیدہ زینب اپنے نانے نو آواز دیندیا نے آ نانا جی ویکھو نا اج تہاڈا حسین دنیا تو چلا گیا جے اج حسین دا سر قلم کر دیتا گیا جے اج حسین نو شہید کر دیتا گیا جے اس حسین نو شہید کر دیتا ہے جس حسین دے لباں نو چوم دے لو جس حسین دی پیشانی نو چوم دے لو جس حسین نال پیار کر دے لو جس حسین نال محبت کر دے لو الغرض مسلمانوں آخر انہاں نو قیدی بنا دیتا گیا اے مستورات جڑیاں میدان کربلا وچ آقا حسین دے نال آئیاں نے انہاں سید زادیاں نو انہاں نو قیدی بنا دیتا تے جدوں شہداء دے وچوں لے کے گئے نا تے سیدہ زینب رو پئیاں اپنے ویر دے قریب آئیاں تے سیدہ زینب رو پئیاں مسلمانوں ایمانداری نال دسو اس سکینہ تے کی بیتی ہوے گی او جدا ویر اج میدان کربلا وچ شہید ہو گیا ہے اللہ اکبر میاں صاحب فرماتے نے دوش نہ دینی او میرے سر دے ویرا دوش نہ دینی میرے سر دے ویرا اج بین تری مجبور کتوں میں تیرا کفن لے آوا اتوں شہر مدینہ دور سیدہ زینب اپنے ویر نو آندیاں نے اک حسین نو پئی آندیاں نے وے ویرا اتوں مدینہ شہر دی بڑی دور ہے کتوں لے آوا اج تیرا کفن میں اج میں تو شہر مدینہ دور ہے الغرض مسلمانوں ادھر سید زادیانو سید امام زین العابدین حضرت سید سجاد آپ جڑے بیمار نے اوئے آپ نو پیرا میں چھ بیڑیاں پوا دیتیاں گئیاں گل میں چھ توک پہنا دیتا گیا بیمار زین العابدین جنہ کو بیماری دی وجہ تو ٹریا بھی نہیں جا رہا مسلمانوں ایمانداری نہ دسو آل رسول تے کتا ظلم کیتا گیا ہوئے گا اے جدو قافلہ قیدی بنا کے شام مل ٹریا ٹردہ جا رہی ہے حولی ابن زیاد انہیں اپنے ہاتھ پہ نیزہ پکڑی ہے اس نیزے تے سید حسین دا سر مبارک ہے اچانک حولی دے ہاتھ بھی چو نیزہ چھٹ دے زمین دے اندر پیوست ہو جاندہ ہے اس نیزے نو بار کر دے تے نیزہ بار نہیں پیا نکل دا اس حولی نے حضرت سید زین العابدین نو کوڑا ماریا کوڑا مار کے آندا ہے اپنے بابے نو آگ ٹرتا کیوں نہیں سید زین العابدین رو کے فرما دے نے ظالما میرے باپ حسین دا درد پیچھے پی آئے ایتھے میرے باپ دا سر مبارک ہے جدو سید زین العابدین نو کوڑا ماریا نا سید زین العابدین رو کے فرما دے نے
اے پپھو زینب پوچھو نا میرے بابے حسین اج میرا بابا حسین ٹردا کیوں نہیں پیا اج نیزا زمین دندر پہ وسط کیوں ہو گیا ہے ادھر سیدہ زینب اکا حسین دے سر دے قریب آ جاندیاں نے قریب آ کے سیدہ زینب فرما دیاں نے وے ویر حسین اچانک ایتھے خیمے میں خیمے جو چند قدم ٹریاں اتنے دا کیوں پہ وسط ہو گیا ہے اگو آقا حسین دے لباں چو آواز آتی ہے نی میری بہن زینب پیچھے نظر مار سیدہ سکینہ سواری تو ڈگ پئی ہے جدو سیدہ سکینہ نو مگر ویندیاں نے سارے قافلے والے قیدی نظر آ رہے مگر سکینہ نظر نہیں آ رہی سیدہ زینب مگر ٹریاں نے مگر جدو آئی ایک درخت نے کیا ایک درخت ہے قریب سیدہ زکینہ کلہ پیاں کر دیا نے اوز درخت ہے بچوں ایک گونسلہ بڑھیا ہے ایک گونسلہ نمہ بڑھیا ہے اوٹھ ایک بی بی اوز درخت ہے قریب بیٹھی ہے تو سیدہ زکینہ نال گل بات پی کر دی ہے سیدہ زینب قریب آئیاں تو سیدہ سکینہ کو لو بی بی پوچھ دیئے پوچھ گیاں دیئے سکینہ دس میرا حسین کتھے وے دس میرا علی اکبر کی میں شہید ہوئے دس میرے اونو محمد کی میں شہید ہوئے دس میرا عباس کی میں شہید ہویا ہے سیدہ سکینہ رو کے فرما دیا نے نی پوچھن والی ہے تو میرے باپ حسین دا پی پوچھنی ہے میرا ویر اکبر بھی ٹر گیا ہی میرے ویر اونو محمد بھی ٹر گئے نے میرا ویر اصغر بھی ٹر گیا ہے سیدہ زینب فرما دیا نے میں جدو درخت قریب آئی او بی بی سیدہ سکینہ دا متھا صاف پہ کر دی ہے اترو صاف کر دیا سیدہ سکینہ نل پیار پہ کر دی ہے ادھر سیدہ سکینہ ویزارو قدار پہ یا رو دیا نے او بی بی پچھن والی ویزارو قدار پہ رو دی ہے سیدہ زینب فرما دیا نے نی بی بی دس تو کونے جڑی سکینہ نل پیار پہ کرنی ہے او بی بی بول کی آن دی ہے نی زینب میں ہور کوئی نہیں میں تیری ماں زہرہ پچھنیا پہی میں زہرہ سکینہ کلو پہی پچھنیا جدو زیدہ زہرہ نے اپنے سردہ پردہ یوں تھاریا اپنے چہرے دہ پردہ لایا زیدہ سکینہ رو کیا دیا نے اممہ جی بے کھونا تو اڑے حسین دا سر میں دیتے ٹگیا گیا اممہ جی آج تو اڑے پتران دا بڑا ظلم ہویا جے اوے ماما والے ماما دے کل ات سے فریاد لے جاوے اللہ اکبر میرے سید حسین دے بچڑے راہ خدا تھی بھائی ہو گئے نے ادھر سیدہ زینب اپنی امی جان نال گلاں پیا کر دیا نے اچانک ماں دا چہرہ غیب ہو جاندا ہے سیدہ سکینہ نو پوچھ دیا نے سکینہ تو کیویں امی جان زہرہ دے کول آئی ہے آندی نے پپھو جان میں اچانک سواری تے کچاوے تو ڈگ پئی میں پچھوں آوازاں مار دی رہی مگر کوئی نہ آیا میں اپنے باپ حسین نو آواز ماری میرے باپ حسین دا نیزہ زمین وچ پیوست ہو گیا سیدہ زینب فرما دیا نے ہاں مینوں میرے ویر حسین دے لباں چ آواز آئی ہے انا مجبور انا مظلوم میں مظلوم ہاں میں مجبور ہاں نی بین زینب مگر نظر مار سیدہ سکینہ سواری دے کچاوے تو ڈگ پیاں نے الغرض مسلمانوں ایک قافلہ تریا شام دی طرف جا رہی ہے
रस्ते विच एक बीबी मिली जड़ी अपनी छत तो बह के मंजर पी वेंदी है। एक काफला कैदी बना के ले जाया जा रहा है। ओ बीबी अपने मकान की छत तो नीचे आई आके काफले वाले नूं आंदी, काफले वाले ओ तुहाडे विचों कोई हकीम है वे, तुहाडे विचों कोई हकीम होवे। ओ दुनिया दा कुत्ता जालम हौली बिन यजीद मुस्कुरा के बोलिया आंदा है हकीम। सैयद जैनुल आबदीन वाल इशारा करके आंदा ए हकीम है, इनू पुछो ए हकीम है। ओ बीबी चलदी चलदी सैयद हुसैन दे पुत्र सैयद सज्जाद को ला जांदी है। हजरत सैयद जैनुल आबदीन आंदे ने बीबी दस तेरा कौन बीमार है। बीबी आंदी है मेरा पुत्र बीमार है, मेरे पुत्र नु कई हकीमा को इलाज करवाया मगर शिफा नहीं मिली। सैयद जैनुल आबदीन फरमाने ने जा बीबी अपना पुत्र ले आ। सैयद जैनुल आबदीन ने नी गल की थी। ओ बीबी चलदी चलदी अपना पुत्र लैण वास्ते अपने घर दे अंदर आई। जदू अपने घर विच आई है ओदा पुत्र बीमारी दी वजह तो मर चुकिया है, अचानक उन्हें मौत हो गई। ओ बीबी रोंदिया रोंदिया जैनुल आबदीन दी बारगाह च आ जांदी है, आ के आंदी है तुसी चले जाओ, मेरे पुत्र नूं ऐसी बीमारी लगी है जिहड़ा ठीक नहीं हो सकदा। सैयद जैनुल आबदीन फरमांदे ने लिया ते सही ना बीबी, मैं कुरान पढ़ के ओदे उते दम करना, अल्लाह शिफा अता फरमाएगा। ओ बीबी रो के आंदी है आउण वालिया मैं किवें अपना पुत्र लेके आवां, मेरा पुत्र ते दम दे गया है, मेरा पुत्र मर गया है। सैयद जैनुल आबदीन फरमांदे ने जा बीबी अपना पुत्र ले आ। ओ बीबी अपना पुत्र लेके सैयद जैनुल आबदीन दी बारगाह च आउंदी है। सैयद जैनुल आबदीन दी बारगाह च जदों पुत्र लेके आउंदी है ओ बीबी आंदी है मैं वेली आं। सैयद जैनुल आबदीन ने अपना खत मेरे पुत्र दी पेशानी ते रखी है ते सैयद जैनुल आबदीन लब पे खिलदे ने। अचानक सैयद जैनुल आबदीन ने फूंक मारी, मेरा पुत्र उठ के बह गया है। ओ लोको ओ जैनुल आबदीन जिन्ना दी फूंक विच रब ने इन्नी ताकत रखी है, अगर मुड़दियां ते फूंक मारन अल्लाह मुड़दे जिंदा कर देंदा। अल्लाह दीवाने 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 अदरात बच्चो जाना। ओ जदों दुनिया के कुत्ते जालम हौली ने वेखिया ना ओ जैनुल आबदीन दे रब ने हाथ विच इन्नी शफा रखी है लेकिन दुनिया के जालमां ते कोई असर नहीं। फिर इतों काफिला टुरिया, दास्तान बड़ी तवील है इंतहाई इख्तसार दे नाल। एक काफिला चलदा चलदा शाम दे बाजार विच आ गया। जदों शाम दे बाजार दी गलियां विच गुजरिया ना ओ दुनिया दे कुत्ते जालम यजीदी आंदे ने इन्हां नूं वेखो ए बागी ने। ओ बाजार वाले लोग पुछदे ने कौन ने जिन्हां नूं मजलूम बना के लै के जा रही हो। ओ दुनिया दे जालम आंदे ने ए बागी ने इन्हां यजीद दी मुखालफत की थी है। पर सैयदा जैनब बोल के आंदिया ने और दुनिया दे जालमा असी बागी नहीं असी खूने रसूल हां, असी अली दे पुत्र जैनुल आबदीन हुसैन दे पुत्र ने नवासे ने, मैं सैयद हुसैन दी हमशीर हाँ लेकिन दुनिया दे जालमा ते कोई असर नहीं। हजरात इब्ने ज़ियाद दे दरबार विच पेश कीता गया। ओ दुनिया दा कुत्ता जालम जिन्ने ऐलान कीता सी के जेड़ा हुसैन दा सर लेके आवेगा ओनू इतना इनामो किराम दिता जाएगा। दुनिया दे जालम ने जदों आका हुसैन सैयद हुसैन दे सर मुबारक नू नेज़े ते वेखिया ना
اگو تمسخرہ کیتا اندھا اے حسین جڑا بیعت نہیں سی کردا لیکن قتل حسین اصل میں مرگے یزید ہیں اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد حضرات انشاءاللہ اگلے جمعت مبارک میں تھوں اپنی گل دا آغاز کراں گا چونکہ میرا گلا انتہائی نساز سی تو اللہ تعالیٰ آقا کریم علیہ السلام دے نواسیاں دا صدقہ اللہ میری تواڈی حاضری قبول فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین